बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं रिज़ीन हैदर मज़हर हूँ और आप मेरा ये वीलॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, आज पाकिस्तान में चांद रात है और कल ईद उल अज़हा मनाई जाएगी, लेकिन पाकिस्तानियों के मकबूल तरीन लीडर को ये दूसरी ईद है कि वो जेल में मौजूद है और अवाम पाकिस्तान के लिए, इस मुल्क की बेहतरी के लिए जो है वो सख्त से सख्त सज़ाएँ काट रहा है। पिछली दफ़ा जब ईद थी तो हमें ये बताया गया कि इमरान खान ने और शाह महमूद कुरैशी ने जेल में ईद उल फितर की नमाज अदा की है, लेकिन बाद में मालूम हुआ कि इमरान खान को और शाह महमूद कुरैशी को जो है वो ईद उल फितर की नमाज तक अदा नहीं करने दी गई। इस चीज़ का इंकशाफ शाह महमूद कुरैशी की जो बेटी हैं शहर बानो कुरैशी, उन्होंने अपने एक प्रोग्राम में किया। उन्होंने बताया कि जो हुकूमत ने झूठ बोला है कि हमने इमरान खान को और शाह महमूद कुरैशी को ईद उल फितर की नमाज अदा करवाई, वो झूठ था। किसी भी जामिया मस्जिद में जो है वो इमरान खान को और शाह महमूद कुरैशी को ईद उल फितर की नमाज अदा नहीं करवाई गई। अब फिर कल ईद का दिन है, देखना ये होगा कि ये करते क्या है। क्या ये इमरान खान को और शाह महमूद कुरैशी को ईद की नमाज से भी रोकते हैं या उनको ईद की नमाज जो है वो अदा करने देते हैं। आप ज़रा ये देखें कि पाकिस्तान में इस वक्त फस्तायत कितने उरूज पर है। आप हर शख्स से डर रहे हैं, आप ये समझते हैं कि शायद ये शख्स हमारे लिए जो है वो नुकसानदेह साबित ना हो जाए, शायद ये शख्स हमारे पर तनकीद ना कर दे। आप हर एक शख्स से इस वक्त पाकिस्तान में बैठ के जो है वो डर रहे हैं और मुसलसल डरते चले जा रहे हैं। मलकू क्या चीज़ है? मलकू एक सिंगर है, लोक सिंगर जिसे आप कहते हैं। यह पंजाब का एक मुकामी सिंगर है। वो कोई इतना बड़ा ब्रांड या इतना बड़ा सियासतदान नहीं था कि जिससे आप छोटी छोटी चीज़ों पर डरे। मलकू ने किया मलकू ने एक गाना गाया, नक दा कोका, और एक कंसर्ट के दरमियान जो है वो उसने उसमें एक लाइन बोल दी कि कैदी 804 वाली जो है, जेल अडियाला कैदी 804 होवे। अब वो गाना सिर्फ एक लाइन कैदी 804 वाली की वजह से इतना मशहूर हुआ कि वो टी सीरीज़ के तमाम रिकॉर्ड तोड़ गया। मलकू ने जब ये देखा कि उसका गाना तो कैदी 804 वाला बड़ा हिट हो गया, मशहूर हो गया, उसने एक और गाना लॉन्च कर दिया, मलकू नक दा कोका पार्ट 2, और फिर एक और मलकू नक दा कोका पार्ट 3 भी लॉन्च कर दिया। अब जो कैंपेन उस वक्त हुई थी तहरीक इंसाफ की, इलेक्शन का क्योंकि वक्त नज़दीक था, तो वो मलकू के उस गाने कैदी 804 वाले के ऊपर बड़ी डिपेंड कर रही थी। और जहाँ जहाँ कोई कॉर्नर मीटिंग हुई, जलसे तो करने नहीं दिए गए, हर उस कॉर्नर मीटिंग के अंदर जो है वो गाना चलाया गया। सोशल मीडिया के ऊपर कैंपेन की गई उस गाने के बैकग्राउंड म्यूज़िक लगा के, और सारा वो सेटअप चलाया गया। अब मलकू ने वो गाना गा दिया। वो एक सिंगर है भाई, उसने गाना गाना था, गाना गा दिया, लेकिन आप ये देखें कि ये उस मलकू से भी डर गए। और फिर पार्लियामेंट के अंदर भी बात होती रही, जगह जगह पे प्रो टीवी प्रोग्राम्स के अंदर बात हुई कि भाई आपसे तो मलकू का नाकदा कोका नहीं संभाला गया, आप इमरान खान को या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को किस तरह से संभालेंगे। अब वही मलकू जो है, क्योंकि वो वायरल हुआ, मशहूर हुआ, तो बरतानिया के अंदर उसके कंसर्ट रखे गए मुख्तलिफ इवेंट्स से। ये मेरे नज़दीक जहाँ मैं रहता हूँ वहाँ पे बेडफोर्ड के अंदर जो है वो एक कंसर्ट था, और मैंने खुद ज़ाती तौर पे उसकी टिकट ख़रीदी, क्योंकि मुझे कहीं ना कहीं उसके गाने अट्रैक्ट कर रहे थे और मैं ये चाह रहा था कि मैं वहाँ पे जाऊँ और एंटरटेन हूँ। अब मलकू की फ़्लाइट थी बरतानिया के लिए, उसने यहाँ पे आना था और यहाँ पे आके कंसर्ट्स करने थे। जब मलकू जो है वो एयरपोर्ट पहुँचा बरतानिया की फ़्लाइट लेने के लिए, तो मलकू को मालूम हुआ कि हुकूमत ने तो मलकू का नाम ECL में डाल दिया है। अब जब मलकू का नाम ECL के अंदर जो है वो डाला गया, तो वो बरतानिया फ़्लाइट नहीं लेके आ सकता और ना ही मुल्क से बाहर निकल सकता है। अब सवाल मेरा यहाँ पे ये बनता है कि क्या रियासत अजीम है, क्या हुकूमत है, क्या अदारे हैं जो मरासियों से डर गए हैं। अब यानी अगर आपको मरासियों का खौफ है, आप मरासियों से डर रहे हैं, तो फिर आप स्टैंड कहाँ पे करते हैं? माजरत के साथ मलकू के साथ मुझे लफ्ज़ इस्तेमाल करने पड़ रहे हैं, लेकिन इससे बेहतर अल्फाज मैं इनके ऊपर तनकीद करने के लिए जो है वो इस्तेमाल नहीं कर सकता। मतलब कि आपका वो तमाम ताकत जो अपने आप को आप ताकतवर तरीन लोग कहते हैं,
وہ ملکو کے ناک کے کوکے کے آگے گھٹنے ٹیک گئے اور آپ نے یہ کہا کہ کہیں یہ برطانیہ نہ چلا جائے, کہیں یہ وہاں پہ جا کے کنسرٹ نہ کرے, یہ کہیں وہاں پہ جا کے عمران خان کے مزید گانے نہ گائے, اور اگر یہ گانے گائے گا تو کیا ہوگا, اس کے کلپس وائرل ہوں گے, پھر ہمارے پر تنقید ہوگی, ہم جلیں گے بھجیں گے, لہٰذا اس کو ملک سے باہر ہی نہ جانے دو. حیران تو میں اس بات پہ ہوں کہ ملکو ایک سنگر جو لوگوں کو انٹرٹین کرتا ہے, ان کی فرسٹریشن ختم کرتا ہے, آپ نے اس سنگر کا نام ECL میں ڈال دیا ہے. آپ اتنے خوف زدہ ہیں, شاید آپ اتنے ڈر گئے ہیں اس سے کہ آپ اس کو جو ہے وہ ملک سے باہر نہیں جانے دے رہے. پتہ نہیں وہ اسامہ بن لادن تھا یا وہ کوئی بہت بڑا دہشت گرد تھا جو آپ نے اس کا ECL کے اندر نام ڈال دیا ہے. یہ تو اب مریم نواز, شہباز شریف اور شاید ان کے آقا بتا سکتے ہیں کہ ملکو سے کس بات پر جو ہے وہ ڈر گئے. اب جی ایک شخص ہے بیرسٹر عقیل. اب اس شخص کا کام کیا ہے, یہ میک اپ وغیرہ کرواتا ہے, اس کے ہاتھ میں کچھ صفحات پکڑائے جاتے ہیں اور یہ آ کے ایک پریس کانفرنس کر دیتا ہے. اب اس نے ایک پریس کانفرنس کی اور اس نے تحریک انصاف پر ایک اور الزام لگایا. اس نے الزام یہ لگایا ہے کہ تحریک انصاف باہر کے ممالک میں پاکستان مخالف قانون سازی کروا رہی ہے, اور یہ الزام صرف اس نے نہیں لگایا بلکہ ایک شخص وجاہت سعید ہے جو کسی دور میں محاذ کے نام سے ایک پروگرام بھی کیا کرتا تھا, اس نے بھی یہ کہا کہ تحریک انصاف جو ہے وہ امریکہ کے اندر لابی کروا کے اور جو ہے وہ کوئی ایسی قانون سازی کروا رہی ہے جو پاکستان مخالف قانون سازی ہے. اور پھر کہنے والوں نے یہ بھی کہا ہے کہ جی ہو سکتا ہے وہاں پہ حافظ سید جنرل عاصم منیر پر امریکہ کے اندر کچھ پابندیاں لگ جائیں. تو بھائی حافظ سید جنرل عاصم منیر پر پابندیاں پاکستان تحریک انصاف نہیں لگوائے گی, ان کے اپنے کام لگوائیں گے جس طرح سے انہوں نے ملک کے اندر فسطائیت کی ہوئی ہے. آپ کسی کو بولنے تو دیتے نہیں ہیں, جو بولے آپ اس کو اٹھا لیتے ہیں, آپ اس کو جیل میں بند کر دیتے ہیں. اور آپ یہ دیکھیں کہ آپ ملکو جیسے شخص سے بھی ڈرے ہوئے ہیں اور اس کا نام بھی ECL میں ڈال رہے ہیں. کسی کو آپ حج پہ نہیں جانے دے رہے ہیں. سوشل میڈیا سے آپ اتنے ڈرے ہوئے ہیں کہ آپ نے جو سعودیہ کا بادشاہت کا نظام ہے, جو سسٹم اس میں سوشل میڈیا کا چلتا ہے, آپ نے وہ ملک میں لانچ کر دیا, اس کی ٹیسٹنگ آپ نے سٹارٹ کر دی ہے. اس سب کے بعد جو ہے وہ پابندیاں نہیں لگیں گی تو پھر پھولوں کے شاید ہار جو ہے وہ ڈالے جائیں گے یا پتہ نہیں کیا کیا جائے گا. آپ ذرا یہ دیکھیں کہ کچھ عرصہ پہلے ہم عید پہ دیکھتے تھے کہ عید شوز ہوتے تھے, لوگ انجوائے کرتے تھے عید کو, لیکن کیا وقت آ گیا ہے ان نااہل حکمرانوں کے ہاتھ چیزیں جب سے آئی ہیں تب سے کہ اب ہمیں چاند رات پر بھی ایسی باتیں کرنی پڑتی ہیں, عید کے دن بھی یہ باتیں کرنی پڑتی ہیں کہ کسی کا نام ECL میں ڈال دیا, کسی کو اٹھا کے جیل میں پھینک دیا, کسی کو مار دیا, کسی کو کچھ کر دیا, کسی پہ تشدد کر دیا, کسی کی چادر چار دیواری کا تقدس پامال کر دیا. تو خدارا اس ملک پر رحم کریں, عوام پاکستان پر رحم کریں اور انہیں اپنے کم از کم ایونٹس جی لینے دیں. جو 4 خوشیاں وہ اکٹھی کرتے ہیں وہ خوشیاں انہیں منا لینے دیں. اس ولاگ سے اجازت دیجیے. اپنا خیال رکھیے, اپنے کے لوگوں کا خیال رکھیے, وطن عزیز پاکستان کا خیال رکھیے. اس وطن عزیز پاکستان کو اور آپ تمام لوگوں کا اللہ حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد.